बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिंध बोर्ड से 12वीं जमात का उर्दू का पर्चा देने वाले उम्मीदवारों के लिए एक और वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। कसीर इंतखाबी सवालात यानी MCQs के हवाले से 2 वीडियोस पहले शेयर की जा चुकी हैं और ये उस सिलसिले की तीसरी वीडियो है जो आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। बग़ैर किसी ताख़ीर के वीडियो का आगाज़ करते हैं। सवाल है, हमारे निसाब में शामिल मनक़बत किसका तहरीर करदा है? ऑप्शन हैं मुज़फ़्फ़र वारसी, इक़बाल अज़ीम, एजाज़ रहमानी या मोहसिन काकोरवी। दुरुस्त जवाब है एजाज़ रहमानी। अगला सवाल देखिए, नज़्म मरहम के शायर हैं मयत अली शायर, अल्लामा इकबाल, मुख्तार करीमी या हफीज़ जालंधरी, और दुरुस्त जवाब है मुख्तार करीमी। अगला सवाल देखिए, सबक नए दौर की लड़की किस ज़ुबान से तर्जुमा शुदा है? पंजाबी, बलोची, सिंधी या पश्तो। दुरुस्त जवाब है सिंधी ज़ुबान से। अगला सवाल है, ख्वाजा मीर दर्द की वजह शोहरत क्या है? इश्किया शायरी, सियासी शायरी, इनकलाबी शायरी या सूफियाना शायरी। दुरुस्त जवाब है सूफियाना शायरी। अगला सवाल, ऐसी नज़्म जिसमें सहाबाए कराम, औलिया अल्लाह और बुजुर्गान दीन की तारीफ़ बयान की जाए उसे कहा जाता है? ऑप्शन हैं कसीदा, आज़ाद नज़्म, मनक़बत या सलाम। दुरुस्त जवाब है मनक़बत। अगला सवाल देखिए, जोश मलियाबादी का असल नाम था अली हसन, ग़ुलाम हुसैन, शब्बीर हसन ख़ान या महमूद हसन। दुरुस्त जवाब है शब्बीर हसन ख़ान। सवाल देखिए, इनके दीवान को इल्हामी किताब करार दिया जाता है? ऑप्शन है हमारे पास मीर तकी मीर, हसरत मोहानी, मिर्ज़ा गालिब और मोहसिन काकोरवी। दुरुस्त जवाब है मिर्ज़ा गालिब। अगला सवाल है, उर्दू लफ्ज़ के मानी हैं हथियार, कौम, इत्तिहाद या लश्कर। दुरुस्त जवाब है लश्कर। अगला सवाल देखें, किस शायर ने अपनी दुरुस्त तारीख़ वफ़ात निकाली? ऑप्शन है मीर तकी मीर, हसरत मोहानी, मिर्ज़ा गालिब, मोमिन ख़ान मोमिन। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है मोमिन ख़ान मोमिन। उर्दू किस ज़ुबान का लफ्ज़ है? ऑप्शन हैं यूनानी, अंग्रेज़ी, फ़ारसी या तुर्की। दुरुस्त जवाब है तुर्की। अगला सवाल देखिए, यास्मीन हमीद की ये नज़्म निसाब में शामिल है? मरहम, उसलूब, कतबा कौन लिखेगा या चांद और तारे। दुरुस्त जवाब है कतबा कौन लिखेगा। उर्दू के पहले फ़लसफ़ी शायर कहलाते हैं मोमिन, हसरत मोहानी, गालिब या जोश। दुरुस्त जवाब है मिर्ज़ा गालिब। सवाल देखिए, नज़्म दो बहरे शनासाओं की मुलाकात के शायर हैं आफाक सिद्दीकी, हिमायत अली शायर, ज़मीर जाफ़री या फ़िदा हुसैन जाफ़री। दुरुस्त जवाब है ज़मीर जाफ़री। निगार सहबाई की वजह शोहरत थी अफसाना निगारी, ड्रामा निगारी, कसीदा निगारी या गीत निगारी। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है गीत निगारी। सवाल देखिए, शामिल निसाब हिमायत अली शायर की सुलासी का उन्वान है निगारिश, रूप, उसलूब या मरहम। दुरुस्त जवाब है उसलूब। सवाल देखिए, सनत का नाम बताइए जिसमें एक चीज़ को दूसरी चीज़ के मुशाबे करार दिया जाता है? ऑप्शन हैं इस्तिआरा, तलमी, तशबीह और तज़ाद, और दुरुस्त जवाब है तशबीह। सवाल देखिए, हाई को आबे ज़मज़म किसकी तहरीर करदा है? ऑप्शन हैं मुज़फ़्फ़र वारसी, इक़बाल अज़ीम, हिमायत अली शायर या रसा चुगताई, और सवाल का दुरुस्त जवाब है रसा चुगताई। अगला सवाल देखिए, निसाब में शामिल हाई को काम उनकी तहरीर करदा है? हिमायत अली शायर, वज़ाहत नसीम, मुख्तार करीमी या हफीज़ जालंधरी। इस सवाल का दुरुस्त जवाब है वज़ाहत नसीम। सवाल देखिए, शेर मुकम्मल कीजिए। तुझी को जो यहाँ जलवा फरमा ना देखा। ऑप्शन हैं कोई दूसरा और ऐसा ना देखा, बराबर है दुनिया को देखा ना देखा, कभू तूने आकर तमाशा ना देखा, कि सोने जिसे यहाँ ना समझा ना देखा, और दुरुस्त जवाब है बराबर है दुनिया को देखा ना देखा। अगला सवाल देखिए,
شاید، گمان، یعنی اور گویا کس مشہور شاعر کے مجموعہ کلام ہیں؟ آپشنز ہیں احمد فراز، جگر مراد آبادی، جان ایلیا یا حفیظ جالندھری، اور درست جواب ہے جان ایلیا۔ اگلا سوال دیکھیے، شعر مکمل کیجیے۔ یا رب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے؟ آپشنز ہیں انسان ہوں، پیالہ و ساگر نہیں ہوں میں، لال و زمرد و زر و گوہر نہیں ہوں میں، خاک سی زندگی پہ کہ پتھر نہیں ہوں میں، اور لوہے جہاں پہ حرف مقرر نہیں ہوں میں۔ درست جواب ہے لوہے جہاں پہ حرف مقرر نہیں ہوں میں۔ اگلا سوال دیکھیے، جگر مراد آبادی کا اصل نام تھا محمد سکندر، سکندر اعظم، علی سکندر یا علی حیدر؟ درست جواب ہے علی سکندر۔ دیکھیے، شعر مکمل کیجیے۔ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا۔ آپشنز ہیں دل کسی کام کا نہیں ہوتا، شوق زور آزما نہیں ہوتا، سو تمہارے سوا نہیں ہوتا، جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ درست جواب ہے جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ اگلا سوال دیکھیے، خوشحال خان خٹک کس زبان کے صوفی شاعر تھے؟ اردو، بلوچی، سندھی یا پشتو؟ اس سوال کا درست جواب ہے پشتو زبان کے شاعر تھے۔ اگلا سوال، غزل کی زبان کا لفظ ہے یونانی، فارسی، ترکی یا عربی؟ درست جواب ہے عربی۔ سوال دیکھیے، اردو کے پہلے صوفی شاعر کا نام ہے میر تقی میر، نذیر اکبر آبادی، میر درد یا علامہ اقبال؟ درست جواب ہے میر درد۔ سوال دیکھیے، مشہور آپ بیتی یادوں کی بارات کے مصنف ہیں مختار مسعود، پطرس بخاری، جوش ملی آبادی یا حفیظ جالندھری؟ اس سوال کا درست جواب ہے جوش ملی آبادی۔ سوال دیکھیے، مرزا نوشا ان کی عرفیت تھی میر تقی میر، نذیر اکبر آبادی، میر درد، مرزا غالب؟ درست جواب ہے مرزا غالب۔ سوال دیکھیے، جس نظم کا ہر بند 6 مصروں کا ہو کہلاتا ہے مربع، مخمس، مسدس یا رباعی؟ درست جواب ہے مسدس۔ اگلا سوال دیکھیے، اردو شاعری کا خدا یا خدائے سخن کس شاعر کو کہا جاتا ہے؟ آپشنز ہیں مرزا سودا، نذیر اکبر آبادی، میر تقی میر، مرزا غالب؟ درست جواب ہے میر تقی میر۔ سوال دیکھیے، شعر میں کسی مشہور واقعے یا قصے کی طرف اشارہ کیا جائے کہلاتا ہے تشبیہ، استعارہ، تلمیح یا تضاد؟ درست جواب ہے تلمیح۔ سوال دیکھیے، استعارہ کے معنی ہیں خریدنا، ادھار لینا، مال بیچنا یا حاصل کرنا، اور درست جواب ہے ادھار لینا۔ عزیز طلباء، کثیر الانتخابی سوالات یعنی MCQs کے سلسلے کی یہ تیسری ویڈیو کا بھی اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔